Audio Jungle. आपने ये साबित किया है कि इस मुल्क के अंदर जो बाएं बाजू के सोच के नौजवान हैं वो आज भी मौजूद हैं, तो इस पर आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद हो। हाँ, जिस स्याह दिन को मनाने के लिए आज हम इकट्ठा हुए हैं वो जद्दोजहद यकीनन लंबी है। वो तो मैं भी जब इसी क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी वो दिन थे जिसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई और उसने अपनी तरफ से एक कोशिश की कि वो तलबा यूनियन को बहाल करें, लेकिन वो कोशिश जैसे कि आपके सामने है वो नाकाम रही। और उस नाकामी से ये साबित होता है कि ये जो तलबा यूनियन का मुतालबा है, उसकी बहाली का मुतालबा है, ये ऊपर से कभी भी नहीं मनवाया जाएगा। और वो जो कोशिश थी उसके ऊपर हम ज़्यादा तफसील में बात भी कर सकते हैं कि उसमें वो क्यों नाकाम हुई, उसमें क्या हुआ वगैरह वगैरह, लेकिन हकीकत तो ये है कि तलबा यूनियन की बहाली जो है वो तलबा सियासत और तलबा एक भरपूर तलबा तहरीक के बग़ैर ये यूनियन बहाल नहीं होगा। मुझे पूरी उम्मीद है पिछले अरसे में जिस तरीके से आप लोगों ने जद्दोजहद की है कि आज आपने और इस शहर और मुल्क के नौजवान आज हमसे ज़्यादा काबिल हैं इस जद्दोजहद को आगे लेके चलने में, लेकिन आज भी मेरा ख्याल है कि हमारे पास अभी काफ़ी सफ़र तय करने को है। कोविड के दौरान ख़ास तौर पे ये सारी अपनी जद्दोजहद को मुनज़्ज़म करना यकीनन आपके लिए और भी ज़्यादा मुश्किलात पैदा कर देती है, क्योंकि इसकी वजह से जो तलबा के अंदर पहले ही उनको तकसीम किया जाता है, इंडिविजुअलिज़म की जो एक लहर है, जो इसकी एक पूरी हमने अभी बैठ के जो मुबाहिसा किया उसकी एक पूरा पस मंज़र है और वो एक आलमी पस मंज़र है। उसके अंदर अब इस कोरोना वबा ने एक एडिशनल हमारे लिए जो मुश्किलात पैदा की हैं, उसके बावजूद हमें अपनी जद्दोजहद को जारी रखना पड़ेगा। और तख्लीक देखें, सियासत बैक वक्त साइंस भी है और फ़न भी है। अपने समाज को समझना कि ये जो मसाइल जिनके ख़िलाफ़ हम आए रोज़ लड़ते हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, उसको समझना एक साइंस है, लेकिन उसके ख़िलाफ़ लड़ना एक फ़न है। ये फ़नकारी आप बहैसियत एक तलबा तंजीम आपके ऊपर और भी ज़्यादा ज़िम्मेदारी आती है। ये सोच विचार आपको करनी पड़ेगी, ये तजर्बे आपको करने पड़ेंगे कि किस तरीके से आज के नौजवान को आज के हालात के अंदर एक दूसरे के साथ जोड़ना है। ठीक है, सारे नौजवान यकीनन आप जैसे मुतहर्रिक तरक्की पसंद सोच रखने वाले लोग नहीं होंगे, लेकिन ये आप ही का काम है कि आप समझें कि वो कहाँ खड़े हैं, कौन से ऐसे वो नुकात हैं जिसके गिर्द आप उनके साथ अपनी जुड़त को बढ़ा सकते हैं, कौन से ऐसे तरीक़े हैं कि जो कि आज कोविड के दौर में फ़र्ज़ करें कि ये अब अल्लाह ही जानता है कितना लंबा चलेगा और इसमें कोविड का कितना हिस्सा है और हमारे हुक्मरानों का कितना हिस्सा है और सरमाएदारों का कितना फ़ायदा है और किसके क्या क्या इंटरेस्ट हैं। हम बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते कि ये जो हालात आज बने हैं कि ये कल को ख़त्म हो जाएंगे और सब कुछ वापस किसी नॉर्मल पे चला जाएगा। इस चीज़ के लिए आप तैयार रहें कि आपकी जद्दोजहद एक और भी ज़्यादा मुश्किल दौर में दाखिल होने जा रही है, जहाँ पे तलबा को एक दूसरे के साथ काट के उस तकसीम को और भी ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। तो ऐसे हालात में आप अपनी हिकमत अमली कैसे बनाएंगे? आप उन तलबा को, उन नौजवानों को, और ख़ास तौर पे इस चीज़ पर मैं इसरार करूँगी, देखें अगर आप यूनिवर्सिटियों की भी बात करें, वहाँ पर अब तालबात और मेल और फीमेल स्टूडेंट्स का जो रेशो है वो जितना आप ऊपर जाएं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो तालबात हैं उनकी तादाद है। आज तक तलबा सियासत में हम औरतों की एक भरपूर तादाद शामिल करने में नाकाम है। इसकी वजूहात पर और इसके लिए नए तजर्बे, नई हिकमत अमलियाँ बनाना इंतहाई ज़रूरी है। उसके बग़ैर आपकी ताकत बिल्कुल अधूरी है और ये किसी की नीयत पे शक नहीं है। हमने कोशिशें शायद उतनी नहीं की जितनी कि हमें करने की ज़रूरत है। तो ये भी कोशिश आपके लिए लाजमी है, आपकी तहरीक के बढ़ावे के लिए लाजमी है, आपकी ताकत को बढ़ाने के लिए लाजमी है। और ये जो मामला है, मैं बिल्कुल समझती हूँ कि ये जो दौर है इसमें बहुत सारे मुख्तलिफ हवालों से कहीं पे फेमिनिस्ट तहरीकें उभर रही हैं, कहीं पे ये जो औरत मार्च का सिलसिला है, ये तलबा तहरीक को भी वो जान बख्शेगी जो कि आज तलबा तहरीक के अंदर मौजूद नहीं है। तो इस पर ज़रूर सोचिए, ज़रूर काम कीजिए, हिकमत अमली तैयार कीजिए, उन तंजीमों का सहारा लें
جو کہ آپ کی دوست تنظیمیں ہیں، جو کہ آپ کی نظریے پہ یقین رکھتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے حکمت عملی بنائیں اور پلاننگ کے ساتھ چلیں. دیکھیے آج ہم طلبہ یونین کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، کل کسی کیمپس میں مسئلہ ہوگا، ظاہر ہے ہم ادھر بھاگیں گے، پھر کوئی تیسرا مسئلہ ہوگا، تو آگ بجھاتے بجھاتے ہم اپنی بھی توانائی اور اپنی بھی آگ کہیں نہ کہیں ہم تقسیم کر دیتے ہیں، ضائع کر دیتے ہیں. تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ تنظیم کے اندر اس کو مزید منظم بنائیں، پلانز بنائیں، ایک ویژن بنائیں، اور باقی اپنی جو ساتھی تنظیمیں ہیں ان سے سہارا لیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ یہ پورا بیڑا اپنے کندھوں پر اٹھا کے سب کچھ کر سکتے ہیں، ضرور کریں، جتنی توانائی ہے اس کو استعمال کریں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ کے پاس آپ کو سہارا دینے والے، آپ کے ساتھ چلنے والے، آپ کے ساتھ مل کے یہ لڑائی لڑنے والے بہت سارے اس سماج کے اندر اور بھی پڑتے ہیں جو کہ آپ کے ساتھ جڑ کے یہ لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہیں. تو آپ سب کو ایک بار پھر بہت بہت مبارک ہو. آپ یقین کریں کہ آپ نے پچھلے عرصے میں جس انداز میں طلبہ تحریک کو ریوائیو کیا ہے، اس کے اندر جان بخشی ہے، اس کو طاقت بخشی ہے، وہ ہم سب کے لیے ایک انتہائی حوصلہ افزا چیز ہے. اور اس میں جہاں جہاں پر جس سطح پر عوامی ورکرز پارٹی یا لیفٹ کی باقی جو تنظیمیں ہیں وہ آپ کا سہارا بن سکتی ہیں، ہم ہر وقت حاضر ہیں. شکریہ. بحال کرو بحال کرو بحال کرو بحال کرو. دوستوں ذرا اونچا نعرہ لگانا ہے. بحال کرو بحال کرو بحال کرو بحال کرو. ارے ہم کیا چاہتے، ارے ہم کیا چاہتے ہے؟ حق ہمارا تو لے کے رہیں گے، لکھنے کی لیں گے، پڑھنے کی لیں گے، بولنے کی لیں گے، یونین کی لیں گے، یونین کی لیں گے. طلباء کا نعرہ، طلباء کا نعرہ، مزدور کا نعرہ، کسان کا نعرہ، عورت کا نعرہ، عورت کا نعرہ. تو لے کے رہیں گے، نہیں بھیک میں لیں گے، ہم لڑ کر لیں گے، ہم چھین کے لیں گے. تم کیسے نہ دو گے؟ تیرا باپ بھی دے گا، تیرا باپ بھی دے گا. ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا. ارے ہم کیا چاہتے؟ طلباء کا نعرہ، طلباء کا نعرہ، لکھنے کی لیں گے، پڑھنے کی لیں گے، بولنے کی لیں گے، یونین کی لیں گے. ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا. تو اونچا بولو، تو اونچا بولو، تو اونچا بولو، للکار کے بولو، للکار کے بولو. تو وہ بھی سن لے، ارے وہ بھی سن لے. تو لے کے رہیں گے نعرہ ہمارا، نعرہ ہمارا. بحال کرو بحال کرو بحال کرو بحال کرو بحال کرو بحال کرو. دوستوں کو ہمارے ساتھی جو جموں کشمیر نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے، ان لوگوں نے مقبول بٹ کی شہادت کے دن کے اوپر ایک پروگرام، ایک ریلی رکھی ہے. یہ ریلی ایک اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ کے لیے جس کو ریاست کے اداروں نے اس کو قتل کیا. ہم یہ ریلی اسٹوڈنٹ ایشوز کے گرد کر رہے ہیں، یہ اسٹوڈنٹس کے مسائل کے گرد کر رہے ہیں، اور پھر پیریفریز کے اندر موجود وہ اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ جو اپنے طالب علم ہونے کی جنگ تو لڑ رہے ہیں، وہیں پر اپنے خطے کی، اپنے جغرافیے کی، اپنی قوم کی بھی جنگ لڑ رہے ہیں. تو آپ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ خود بھی شرکت کریں اور اپنے تمام ساتھیوں کو، دوستوں کو اس شرکت کی دعوت دیں. 2:30 بجے راولپنڈی پریس کلب 11 تاریخ کو تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ راولپنڈی پریس کلب 2:30 بجے 11 تاریخ کو ہم سب وہاں اکٹھے ہو رہے ہیں. دوستوں دوسری اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی نے یہ طے کیا ہے کہ ہم لوگ سگنیچر کیمپین کا آغاز کر رہے ہیں.
سگنیچر کیمپین کو لے کر ہم یونیورسٹیوں میں جائیں گے اور تمام یونیورسٹیوں کے اندر ہم لوگ اس سگنیچر کیمپین کو کریں گے، جو کہ سگنیچر کیمپین جو ہے وہ اسٹوڈنٹ یونینس کی بحالی کے لیے سگنیچر کیمپین ہے. اس کے اندر ہم لوگ باقاعدہ اسٹوڈنٹس کو اویئر کریں گے، ان کو بتائیں گے کہ اسٹوڈنٹ یونینس کیوں ضروری ہیں، اس پہ بین لگا تو اس بین لگنے کا نقصان کس کو ہوا اور فائدہ کس کو ہوا. تو یہ سگنیچر کیمپین کے لیے بھی ہمیں آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. جن جن یونیورسٹیوں میں، جن جن کالجوں میں، جن جن تعلیمی اداروں میں آپ لوگ ہیں، وہاں پر سگنیچر کیمپین کو عام کریں، تمام اسٹوڈنٹ تک اس کی سگنیچر کیمپین کو لے کے جائیں، اور یہی ہماری جنگ کا اگلا فیز ہے. آخری اس نعرے کے ساتھ نعرہ طلبہ، نعرہ طلبہ، نعرہ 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 طلبہ، نعرہ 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 طلبہ، نعرہ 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 طلبہ. بحال کرو، بحال کرو، بحال کرو، بحال کرو، بحال کرو، بحال کرو. دوستوں، آپ تمام ساتھیوں کو آنے کا بہت بہت شکریہ. یہ احتجاج کا اختتام ہو گیا.